बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं क्योंकि एक जानिब तो हुकूमत ने इंतहाई कदम उठा लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। जो कार्रवाइयां हैं उनका दूसरा राउंड बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दिया गया है, और अगर ये कहा जाए कि हुकूमत और निज़ाम अब बेकाबू हो चुके हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा। तो वहीं दूसरी जानिब एस्टैब्लिशमेंट भी मुश्किल में है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से तमाम तैयारियां इस वक्त पूरे के पूरे निज़ाम की ठप होती हुई नजर आ रही हैं। और किस तरह से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल करने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने, इमरान खान को अहम तरीन और सख्त तरीन मुकदमात में पाबंदे सलासल रखने, बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करने, ये सारे के सारे मंसूबे जो हैं, इन मंसूबों में भी बहुत सी रुकावटें हैं। और अब तक का सबसे बड़ा धचका जो है वो सिस्टम को लग चुका है, क्योंकि इस सब के अंदर यूं लग रहा है कि ऑल्दो ख्वाहिश तो है लेकिन बहुत सी चीजें करने से पहले 1000 मर्तबा सोचना होगा। और कप्तान की सियासी जमात को खत्म करना इतना भी आसान नहीं है जितना आसान शायद बहुत से लोगों को लग रहा हो। इस सब के अंदर सबसे पहले, जैसे मैं बाकी वीडियोस में भी आपको कहता हूं कि फायरवॉल लगी हुई है। जो लोग ये वीडियो देख पा रहे हैं उनसे ये दरखास्त है कि वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस तरह से फायरवॉल का असर जो है वो कम से कम किया जा सकता है। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, इस वक्त सूरत हाल आप समझ लें कि एक तरफ तो डी चौक में जो ऑपरेशन हुआ और उसके बाद की जो सूरत हाल है जो कि मुकम्मल तौर पर यकसर बदल चुकी है। एक तरफ तो उस ऑपरेशन के बाद शहबाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब जो है वो किया। शहबाज शरीफ साहब ने अपनी कैबिनेट से शहबाज शरीफ साहब मुखातिब हुए और उन्होंने कहा कि हमने फितने और फसाद का सर कुचल दिया और हम सिपा सालार का शुक्रिया अदा करते हैं कि सिपा सालार ने इस ज़िम्न में हमारे साथ बहुत ज्यादा ताउन किया और इस फितने और फसाद को रोकने में हमारी मदद की। शहबाज शरीफ साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर ऑन द रिकॉर्ड आकर ये बात कर दी और इसकी वजह भी यही थी कि वो चाहते थे कि ये एफर्ट जो है ये ज्वाइंट एफर्ट ही गर्दाना जाए, चाहे पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट में कोई इसे देख रहा है या नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में कोई इसे देख रहा है। फिर उसके बाद सिक्योरिटी का एक अहम तरीन इजलास हुआ जिसमें आर्मी चीफ ने भी शिरकत की, दीगर सिक्योरिटी हुकाम ने भी शिरकत की और उसमें भी बेसिकली इस्लामाबाद के ऊपर धावा बोलने और ये सारी चीजें इसी तरह के मामलात के ऊपर और एक नई राइट फोर्स जो है वो तैयार करने की मंजूरी और बहुत कुछ इस तरह के मंसूबे जो हैं वो मंजूर भी हुए और इसमें खिराज तहसीन भी पेश किया गया कि जी सब ने बड़ा बेहतरीन काम किया। वफाकी हुकूमत, पंजाब हुकूमत, आईजीज, चीफ सेक्रेटरीज, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, सबका ज्वाइंट एफर्ट था। उस मीटिंग में भी इसी तरह की बातें हुई। उसके बाद हमने देखा कि एक तरफ पीटीआई पर पाबंदी की बात हो रही है तो वहीं दूसरी जानिब नून लीग के अपने लोग जो हैं कुछ वो लॉन्च कर दिए गए कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी भी लगनी चाहिए और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगाने के लिए जो प्री रेक्विजिट्स हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो हमें मजबूर करती हैं गवर्नर राज लगाने के लिए, अली अमीन गंडापुर और उनकी हुकूमत ने वो सब पूरी कर दी है। इस हवाले से खबरें चलवा दी गई कि जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो जाने वाली है, सबका इत्तफाक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने में भी इस वक्त वफाकी काबीना में इत्तफाक राय पैदा होता है। इसमें फिर एक सरप्राइज ये मिला कि राना सनाउल्लाह साहब ने मंजर आम पर कहा कि नहीं जी, ना पीटीआई पर पाबंदी लगनी चाहिए, ना खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगना चाहिए। कुछ दिन पहले तक एहसन इकबाल साहब जो है वो कह रहे थे कि गवर्नर राज लगाने की जितनी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारी की सारी केपी की हुकूमत पूरी कर चुकी है। अब इन्हें जो धचका लगाए, देखें मंसूबा, इससे एक चीज वाज़ेह हो जाती है कि मंसूबा यही है। इसके साथ ही साथ मुक्तदरा के जो करीब समझे जाने वाले कुछ एक दो सहाफ़ी हैं और एक सियासतदान जो हैं वो जो कि मुक्तदरा के स्पोक्स पर्सन होने का दावा करते हैं और जो इस कुर्ब का फायदा उठाते हैं जो उन्हें मुक्तदरा के साथ हासिल है और फिर वो एक नैरेटिव बताते हैं और फिर वो बात होती भी वही है जो उस साइड से आ रही हो, क्योंकि आज तक उसकी तरदीद नहीं आई। तो वो भी ये बात कर रहे हैं कि नहीं जी ये इनएविटेबल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी भी लगनी है, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज भी लगना है। फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं उन्हें भी एक्टिव कर दिया गया। फैसल करीम कुंडी साहब को कहा कि आप एएनपी और बाकी जमातों के साथ मिले। एमल वली के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जी एमल वली ने कह दिया बिल्कुल जी 9 मई और 24 नवंबर की वजह से पीटीआई पर पाबंदी लग जानी चाहिए। यानी स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेने का सिलसिला शुरू कर
دیا گیا اور پلان یہ تھا کہ خیبر پختونخوا میں ایک APC بلائی جائے، آل پارٹیز کانفرنس. اس میں یہ مطالبہ کیا جائے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت لا اینڈ آرڈر کی صورتحال قابو کرنے میں ناکام ہے، اس کی پریورٹیز وفاق پر حملہ ہے، اور گنڈاپور صاحب کی حالیہ تقریر کو اس کے اندر پیش کیا جائے اور مطالبہ کیا جائے وفاق سے کہ جی خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگائیں، اور وفاق تیار بیٹھا ہو اور وہ KP میں گورنر راج لگا دے. اس میں ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی کے کنڈی صاحب جو ہیں، یعنی سب چٹے بٹے ہیں اس نظام کے، نون لیگ ہو جائے پیپلز پارٹی، سب ایک پیج پہ. اب یہاں پر ایک طرف تو مزید سخت کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ حکومت نے انتہائی قدم اٹھا لیا ہے. لیکن اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت وزیر دفاع بڑا امپورٹنٹ عہدہ ہے، کیونکہ obviously آپ کو پتا ہے آرمڈ فورسز کو منسٹری جو ڈیل کرتی ہے وہ وزارت دفاع ہی ہے، اور خواجہ آصف صاحب اس وقت پاکستان کے وزیر دفاع ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ PTI نے 3 بار وفاق پر چڑھائی کی، لیکن حکومت کا خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کا کوئی ارادہ نہیں. خبریں چلوائیں، باتیں کی، یہاں تک کہ اپنے وزیر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سارے پری ریکوزٹ پورے کر دیے، اور اب کیا کہہ رہے ہیں جی کہ حکومت کا خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کا کوئی ارادہ نہیں. خواجہ آصف نے کہا کہ جی احتجاج کے دوران اسلام آباد سے گرفتار PTI کارکنوں کے ویڈیو بیان پیش کیے، جس میں گرفتار PTI کارکنوں نے بتایا کہ انہیں پیسے دے کر دھرنے میں بلایا گیا. یہ بھی کہا کہ اسلام آباد میں توڑ پھوڑ کرنی ہے. گرفتار کارکنوں کا ویڈیو بیان میں مزید کہنا تھا کہ گاڑیوں میں پتھر موجود تھے، پیٹرول بم بنائے جا رہے تھے، توڑ پھوڑ کے دوران ہی انہیں گرفتار کر لیا گیا. وزیر دفاع نے کہا کہ احتجاج کے دوران کسی شہری کے جاں بحق ہونے کی شہادت نہیں ملی. تمام لیڈر متضاد بیانات دے رہے ہیں، اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو پیش کریں، کم از کم آپس میں پہلے مشاورت تو کر لیں کہ بندے مرے کتنے ہیں. خواجہ آصف نے کہا کہ PTI نے 3 بار وفاق پر حملہ کیا، لشکروں کے ذریعے حکومت نہیں ہو سکتی. بانی PTI نے اسٹیبلشمنٹ کے گریبان پر ہاتھ ڈالا، پھر مذاکرات انہی سے کرنے کی بات کی. انہوں نے کہا کہ ویڈیوز موجود ہیں کہ یہ لوگ اسلام آباد سے فرار ہوئے. اب خیبر پختونخوا سے آئندہ وفاق پر کوئی حملہ نہیں ہوگا. لیکن ساتھ ہی خواجہ آصف صاحب نے ایک اور بات کر دی کہ 3 بار وفاق پر حملہ ہوا ہے، لیکن ہم پھر بھی خیبر پختونخوا میں گورنر راج نہیں لگا رہے. اس بیان کو سن کر مجھے جو محاورہ یاد آیا ہے وہ ایک کہانی ہے، گریپس آر ساور، انگور کھٹے ہیں. اور انگور جو ہیں وہ اس وقت یوں لگ رہا ہے کھٹے ہیں کیونکہ انٹرنیشنل پریشر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اتنا بھی آسان نہیں ہے. ویسے دیکھیں کہ کنڈی صاحب جو ہیں وہ ریڈی ہو گئے، ساری آنیاں جانیاں کر رہے ہیں. گنڈاپور صاحب نے کہا کہ کر سکتے ہو تو کر لو، پھر میں دیکھوں گا کہ فیصل کریم کنڈی اس صوبے میں رہتا کیسے ہے. دیکھیں KP کے اندر جو گورنمنٹ ہے وہ عوامی حکومت ہے. KP کے اندر حکومت جو ہے وہ مینڈیٹ والی حکومت ہے، اس لیے وہاں پر لوگ نکلتے بھی ہیں اور حکومت جو ہے وہ پاپولر بھی ہے. باقی آپ سروس کروا لیں، انڈیپینڈنٹ لوگ جو ہیں، نون لیگ کی گورنمنٹس جو ہیں، یا پھر سندھ کے اندر جو گورنمنٹ ہے، بلوچستان میں جن کی گورنمنٹ ہے، ان کے ساتھ لوگ کتنے مطمئن ہیں. ایک آپ نیوٹرل سروے کروا لیں، KP کے سرویز بھی کروا لیں، آپ کو چیزوں کا پتہ چل جائے گا کہ حکمران جماعت کی اس صوبے میں یا اس ایریے میں جہاں پر حکومت ہے وہاں پر پاپولیرٹی کیا ہے. تو دیکھیں KP کے اندر ویسے بھی کسی اور صوبے میں اس طرح سے گورنر راج لگانا مشکل ہے، لیکن خیبر پختونخوا جہاں پر ایک بہت پاپولر گورنمنٹ ہے وہاں پر اس طرح کا کام کرنا یہ اتنا بھی آسان ان سب کے لیے نہیں ہوگا. یہ چیز آپ نے ذہن نشین رکھنی ہے. اچھا، اب ایک طرف یہ ڈیولپمنٹ ہے تو وہیں دوسری جانب کچھ اور چیزیں بھی ہو رہی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف یہ ساری تیاریاں، سارے کے سارے کام PTI کے خلاف، لیکن یہ جو انہیں اس میں راہ میں اب مشکلات ہیں، تو اب یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس دینے پر آگے کہ نہیں جی ہمارا ارادہ ہی نہیں ہے، جی ہم نے تو لگانے نہیں تھا گورنر راج. تو کنڈی صاحب کیا کر رہے تھے؟ احسن اقبال کس بارے میں سٹیٹمنٹس دے رہے تھے؟ میڈیا کو آپ لوگ کیوں خبریں فیڈ کر رہے تھے؟ کیوں آپ لوگوں نے پہلے بڑکیں ماری؟ اس سے پہلے عطا تارڑ صاحب نے ایک بہت پہلے آپ کو یاد ہوگا بڑک ماری تھی کہ PTI پر پابندی لگے گی. امریکہ بہادر سے سٹیٹمنٹ آئی اور اس کے بعد حکومت نے ہی عطا تارڑ کی. یعنی کہ دیکھیں کوئی اور وزیر بھی بات کرے نا، سپوکس پرسن، ترجمان ہے حکومت کا وزیر اطلاعات و نشریات، حکومت ہی عطا تارڑ صاحب کی سٹیٹمنٹ جو ہے اسے لا تعلقی کر گئی اور ایسا دم دبا کے بھاگے. اب اس سب کے اندر ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہے ناظرین کرام کہ PTI کا جو ڈی چوک احتجاج ہے اس کے اوپر اب PTI کے رہنماؤں کے گرد گھیرا جو ہے وہ تنگ ہو رہا ہے. اسلام آباد پولیس نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور، عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب سمیت درجنوں MNAs اور MPA سمیت PTI کے 18,000 کارکنان کے خلاف دہشت گردی، اقدام قتل، اسلحہ سمیت 20 دفعات کا تھانہ سیکریٹریٹ میں مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیا ہے. اب دیکھیں اتنی بڑی تعداد جو ہے جس کے اوپر آپ نے مقدمہ درج کیا ہے، ویسے تو یہ کہتے ہیں بندے آئے نہیں. اچھا ویسے بندے نہیں آئے تو پھر یہ اتنے بندے کہاں سے آ گئے جن پر آپ نے مقدمہ درج کر لیا کہ توڑ پھوڑ ان میں سے اتنوں نے کر لی؟ لیکن یہ بھی ایک انتہائی قدم ہے. حکومت آخری سٹیپ تک جانا چاہتی ہے، حکومت بوکھلائی ہوئی ہے، حکومت پریشان ہے، لیکن وہ اس سب کے اندر سمجھ نہیں پا رہی کہ ہم انہیں روکیں کیسے. کیونکہ ایک طرف تو عمران خان صاحب کی سیفٹی اور ویل بینگ کے اوپر
क्वेश्चंस होना शुरू हो चुके हैं, उस पर भी मेरे पास कुछ अपडेट्स हैं, वो इंशाल्लाह अगले व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। कुछ खबर हमने निकलवाने की कोशिश की है, लेकिन अभी तक की ये डेवलपमेंट्स थी कि एक तरफ तो अंगूर खट्टे हैं अब, और ये बड़ा धचका है सिस्टम को, निज़ाम को, हुकूमत जिसके अंदर बाकी स्टेक होल्डर्स भी हैं, जिसमें जुडिशरी अब ऑब्वियसली एक स्टेक होल्डर है गवर्नमेंट के साथ, एस्टैब्लिशमेंट है, फिर पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, सब के बारे में ये कहा जा रहा था कि सब ऑन बोर्ड है इस हवाले से पीटीआई पर पाबंदी और केपी में गवर्नर राज, लेकिन अब द टेबल्स हैव बीन टर्न्ड। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।